अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, डिजिटल कश्मीर के साथ मैं हूँ यासिर ख़ानज़ादा। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान और जो भारत के आपस में इख्तलाफ चल रहे हैं, इस हवाले से हम बात करेंगे। और इसी के साथ हम आपको जो बात हम करने जा रहे हैं, जो ज़रूरी बात है, वो है इंडियन इंटेलिजेंस की नाकामी जो नज़र आ रही है हमें। सबसे पहले नाज़रीन, हम बात करें कि आपको पता है कि पहलगाम वाक़ा हुआ। हालांकि जो पहलगाम वाक़ा हुआ, ये मेरा अपना ज़ाती तजिया है कि उसकी ज़िम्मेदारी भारत को और भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को ले लेनी चाहिए। लेकिन उन्होंने वो जो उसका जो मामला था, वो भी इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगाया और पाकिस्तान ने उसका सबूत मांगा तो उनके पास कोई ठोस शवाहिद भी नहीं, और अभी तक नहीं है। हालांकि कई माह गुजर गए हैं, लेकिन उनके पास कोई शवाहिद अभी तक मौजूद नहीं है। ये तो साफ़ नज़र आ रहा है, साफ नज़र आ रहा है कि ये इंडियन इंटेलिजेंस जो राह है, ये राह की नाकामी है। राह की नाकामी तो पूरी दुनिया ने देख ली। राह को वहाँ पे नाकाम होते हुए पूरी दुनिया ने देखा, और ये इंडियन इंटेलिजेंस की नाकामी का सबसे बड़ा सबूत है। इसके बाद हम अगर बात करें तो हालिया दिनों में, या अभी जो चल रहे हैं, या गुज़रे दिनों में, या गुज़िश्ता महीनों में, जो इंडियन इंटेलिजेंस ने एक नया प्लान तैयार किया है। वो इस तरह तैयार किया है कि वो पाकिस्तान के पाकिस्तानी नंबरों से पाकिस्तान के नौजवानों को, पाकिस्तान के सोशल एक्टिविस्ट जो हैं उनको, पाकिस्तान के नौजवानों को वो अक्सर व्हाट्सएप पे आते हैं। व्हाट्सएप पे पाकिस्तानी नंबरों से वो मैसेज करते हैं। इंडियन इंटेलिजेंस जो हैं वो मैसेज करते हैं और उन्हें कहते हैं कि हमारा ऑफिस जो है इस्लामाबाद में है, हमारा ऑफिस जो है रावलपिंडी में है, हमारा ऑफिस जो है हमारा लाहौर में है। पाकिस्तान के किसी भी सिटी का नाम वो ले लेते हैं कि हमारा ऑफिस है, हम यहाँ सेवल मैगज़ीन कंपनी में हैं, हम सेवल मैगज़ीन कंपनी में काम करते हैं। हमें आज़ाद कश्मीर से, या पाकिस्तान के किसी सिटी का बता दिया, या किसी जगह का बता दिया, या आज़ाद कश्मीर से हमें आज़ाद कश्मीर की पिक्स चाहिए, हमें आज़ाद कश्मीर की फ़लाँ वीडियो चाहिए। आप ये फ़लाँ कैमरा प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। जीपीएस वगैरह इस तरह के कैमरे बताते हैं कि वो आप डाउनलोड करें, और आपने ऐसा करना है कि हमें उस कैमरे से तस्वीरें बना के हमें व्हाट्सअप करें, तो हम उसके एवज़ में आपको पैसे देंगे। तो वो ऐसा करते हैं कि ये बना के हमें दें, और हम आपको पैसे देंगे, तो हम पाकिस्तानी हैं, हम पाकिस्तान फ़लाँ जगह पे हमारा ऑफ़िस है, हम मैगज़ीन से हैं, हम न्यूज़पेपर से हैं, कोई भी बहाना बना लेते हैं। और इससे वाज़े नज़र आ रहा है कि इंडियन इंटेलिजेंस जो है अब वो उसको अपनी नाकामी जो है उसको छुपाने की हर तरह की कोशिश करती है। इससे ये होता है ना कि अगर कोई नौजवान पैसों की लालच में आके, या वो कहता है कि यार ये न्यूज़पेपर से हैं, या क्या कहते हैं उसे, मैगज़ीन से हैं, हालाँकि उसके नॉलेज में नहीं होता कि ये बंदा कौन है, क्योंकि वो मेरा ख़्याल डिफरेंट नंबर यूज़ करते हैं। कुछ नंबर वो ऐसे यूज़ करते हैं कि यू के नंबर, और मेरा ख़्याल बाज़ औक़ात टेलीनार के या ज़ोंग के नंबर भी यूज़ करते हैं, तो ज़्यादातर यू का नंबर यूज़ करते हैं। तो यू का जो नंबर, अगर आपको किसी नंबर से ऐसा कोई व्हाट्सएप मैसेज आता है कि मैं फ़लाँ जगह से हूँ, फ़लाँ मैं मैगज़ीन में काम करता हूँ, मुझे फ़लाँ जगह की तस्वीर चाहिए, आपको इतने पैसे देंगे, आपने ऐसा हरगिज़ नहीं करना। क्योंकि नाज़रीन, आपको पता है कि एक तो अपना जो मुल्क है, अपने मुल्क की वो तस्वीर माँगते हैं तो क्यों दें? दूसरा ये कि तस्वीरें जो हैं वो नौजवानों से लेते हैं, और नौजवान और हमारे जो अदारे हैं, हमारे खुफिया अदारे जितने भी हैं, उनको आमने-सामने लाना चाहते हैं। क्योंकि उनको पता है कि हम किसी सूरत, हम कुछ भी कर लें, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से कभी भी वो पाकिस्तान पे ग़लबा नहीं हो सकते। तो उन्होंने एक चाल चलनी शुरू की। अब पाकिस्तानी नौजवानों को वो अपने अदारों के ख़िलाफ़ खड़ा करना चाहते हैं।
تو جبکہ پاکستانی نوجوانوں کو اس کے بارے میں بالکل نالج نہیں ہوتا کہ یہ کیا ہو رہا ہے یا کیسے ہو رہا ہے، اس کے بارے میں انہیں کوئی علم نہیں ہوتا۔ اگر وہ ایسا کوئی نوجوان کرتا ہے، وہ آپ ہو سکتے ہیں، میں ہو سکتا ہوں، کوئی دوسرا تیسرا بھی ہو سکتا ہے، کہ وہ اس میں یہ ہوتا ہے نا کہ جو نوجوان اس طرح کرتا ہے اس کی نالج میں نہیں ہوتا کہ میں کیا کر رہا ہوں یا میں کیا کرنے جا رہا ہوں، اس کے نالج میں نہیں ہوتا۔ صرف جب ادارے اس کو دیکھتے ہیں، ادارے جب اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں، اس کو چیک کرتے ہیں، تو اداروں کی نظر میں وہ بندہ جو ہوتا ہے وہ غدار ثابت ہوتا ہے۔ اداروں کی نظر میں کوئی بھی ایسا بندہ ہے وہ غدار ثابت ہوتا ہے، اور اداروں کی نظر میں وہ غدار ہے، اور جب بندہ اپنی طرف دیکھتا ہے تو اس کو ایسا لگتا ہے کہ میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا۔ احساس ہوتا ہے، بہت دور سے ہوتا ہے، کیونکہ کافی سارے لوگوں کو اسی حوالے سے سزائیں ہوئی ہیں، جبکہ ہمارے جو خفیہ ادارے ہیں، ہماری آرمی ہے، ہماری جو بھی ہمارے ادارے ہیں، تو وہ قطعی طور پہ یہ نہیں چاہتے، وہ قطعی طور پہ اس بات کو نہیں چاہتے کہ وہ کبھی اپنے کسی سیول کو، اپنے کسی نوجوان کو ایسے وہ اٹھائیں یا اسے سزا دیں۔ ان کی خواہش بالکل ایسی نہیں ہے، لیکن وہ اگر اس بات کو جو انڈین انٹیلیجنس کی یہ چال ہے، اس چال کی طرف اگر دیکھیں، آپ اگر میری بات غور سے سنیں تو اس چال کی طرف اگر دیکھیں تو ادارے جو ہیں وہ اپنی جگہ پہ بہتر ہیں، اور اگر کوئی نوجوان ایسا کر چکا یا کر رہا ہے یا پھر وہ کر دے، وہ اپنی جگہ پہ اچھا ہے، کیونکہ وہ مطلب ایک کام کر رہا ہے اپنے ایک میگزین کے ساتھ، کسی نیوز پیپر کے ساتھ۔ تو اس کا سلوشن اینڈ پہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس کا سلوشن یہ ہے کہ آپ کو اگر کسی بھی نمبر سے، کسی بھی ان ناؤن نمبر سے، بے شک پاکستانی نمبر ہو، دبے کا نمبر ہو، کسی بھی بیرون کنٹری کا ہو، بے شک جس کنٹری کا بھی ہو، ان ناؤن کوئی بھی نمبر ہے، اگر آپ کے پاس ایسے ان ناؤن نمبر سے میسج آتا ہے کہ میں فلاں نیوز پیپر سے ہوں، میں فلاں میگزین سے ہوں، کچھ اس طرح کا کوئی بھی آپ کے پاس میسج آتا ہے، تو آپ نے اس میسج کو ایسے کرنا ہے کہ آپ نے اس میسج کو اپنے پاس سیو رکھنا ہے، اور اپنے اداروں کو دکھانا ہے کہ اس کی ویریفائی آپ کر لیں کہ یہ کون ہے اور یہ مجھے اس طرح کا میسج کرتا ہے۔ یہ آپ کو میں نے یہ ڈیٹیل جو ہے شارٹ میں بتائی ہے، تو اس پہ پھر میں کوشش کروں گا، میں اس پہ ایک اور کسی دن میں ٹائم نکالوں گا اور میں تفصیل سے بات کروں گا اس پہ، میں پوری ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گا۔ لیکن اس پہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اتنا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ کو کسی بھی ان ناؤن نمبر سے آپ کو کالز آتی ہیں، آپ کو میسج آتا ہے، تو آپ نے اپنے اداروں کو لازمی بتانا ہے کہ اس کی آپ ویریفائی کریں کہ یہ بندہ کون ہے اور یہ کہاں سے مجھے ٹیکس کر رہا ہے۔ تو اگر آپ کو میری بات یاد رہی تو آپ لوگوں نے لازمی ایسا کرنا ہے، کیونکہ انڈین انٹیلیجنس جو ہے یہ اب اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے یہ کسی بھی حد تک جائے گی، لیکن پاکستانی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، پاکستانی جرنلسٹ، پاکستانی میڈیا، پاکستانی سوشل میڈیا، انہوں نے جس طرح اس کا پہلے مقابلہ کیا ہے، جس طرح پہلے حقائق سامنے لائے ہیں، تو اسی طرح میرا خیال اب بھی یہ حقائق جو ہیں یہ ہم کبھی چھپنے نہیں دیں گے۔ تو انڈین انٹیلیجنس کا اگر کوئی بندہ بھی یہ میرا ولاگ دیکھ لے تو ان سے میں اتنا کہوں گا کہ آپ جس قدر آپ کا جو میڈیا ہے وہ بھی پروپیگنڈا کر رہا ہے، آپ کا جو آپ ہیں آپ بھی پروپیگنڈا کر رہے ہیں، آپ کی مطلب آپ کا کوئی بھی ادارہ ہے، پروپیگنڈے کے سوا کچھ ہے نہیں آپ کے پاس، تو آپ کرتے جائیں، انشاءاللہ تعالی ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہم آپ کا یہ سارا حساب چکاتے رہیں گے۔ تو انشاءاللہ آپ کے مقابلے میں ڈیجیٹل جنگ میں ہم اپنی پاک آرمی کے ساتھ، اپنے خفیہ اداروں کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ حقائق پہ بات کریں گے۔ آپ جتنا مرضی پروپیگنڈا کر لیں، ہم حقائق سامنے لے کر آئیں گے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ اپنے میزبان یاسر خان زادہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہباں۔